बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, रात को आपने लहसुन पर यह अमल करना है और सुई में उसको डालकर घर में उस जगह रख देना है। इस अमल की बरकत से आपके घर में रिस्क का मौजज़ा हो जाएगा और आप अपनी आंखों से रिस्क को बरसता हुआ देखेंगे। अक्सर लोग ये सोचकर अमल नहीं करते कि 2 लहसुन और 1 सुई के अमल से कैसे गुर्बत खत्म हो सकती है और कैसे रिस्क की बारिश हो सकती है। तो याद रहे कि रिस्क की बारिश अल्लाह करेगा। बस आपने अल्लाह ताला का कलाम इस वजीफे की सूरत में पढ़ना है और अल्लाह से अपने लिए दुआ मांग लेनी है। जो लोग यकीन कर लेते हैं वो अपनी आंखों से मौजज़ात देखते हैं। आज की वीडियो में आपको अपनी एक बहन की जुबानी इस अमल के मौजज़ात बताने जा रहा हूं कि कैसे हमारी इस बहन ने इस अमल को किया और उनकी हिंदू सहेली की जिंदगी में क्या मौजज़ात पेश आए। तो मेरी बहनों, चलिए आपको अपनी इस बहन की कारगुजारी सुनाता हूं ताकि आपको इस अमल की ताकत का अंदाजा हो जाए। ये बहन अपने मैसेज में यूं मुखातिब होती हैं, मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको और आपकी क़यामत तक आने वाली नस्लों को दुनिया और आखिरत में जज़ाए खैर अता फरमाए, आमीन। अल्लाह पाक आपके साथ जुड़े हुए हर फर्द के दुख दर्द को दूर करे, उनकी परेशानी और मुसीबतों को अल्लाह पाक दूर करे। इस्लामिक टीचर, मेरा आपके साथ ताल्लुक 4 साल पुराना है। 4 सालों में से सोशल मीडिया पर आपके चैनल इस्लामिक टीचर से हर वक्त जुड़ी हुई हूँ। आपके चैनल की हर वीडियो अपने दोस्तों और फैमिली मेंबर्स को भी शेयर करती हूँ और बताई गई बातों से भरपूर फवायद भी उठाती हूँ। इस्लामिक टीचर, मेरा ताल्लुक पाकिस्तान के शहर फैसलाबाद से है। हम 40 सालों से अमेरिका में ही रहते हैं, यहाँ हमारा कारोबार है। मुझे आपके बताए हुए वज़ाइफ से अनगिनत फ़वाइद हासिल हुए हैं और ऐसे ऐसे मौजज़ात ज़िंदगी में देखने को मिले कि मैं उनको यहाँ बयान नहीं कर सकती। इस्लामिक टीचर, आपके चैनल से बहुत सारे वज़ाइफ किए, इनसे बहुत फ़वाइद और मौजज़ात मिले, मगर जो मौजज़ात मैंने लहसुन वाले अमल के देखे, जिसमें 1 लहसुन के टुकड़े पर 30 मरतबा बिस्मिल्लाहु या रज़्ज़ाक़ु या गनियों को पढ़कर सुई में डालकर रखना था, इस जैसे मौजज़ात किसी दूसरे अमल के नहीं हैं। इस्लामिक टीचर, आप यकीन मानिए कि इस अमल से अपनी आंखों से ऐसी ऐसी जगहों से पैसे आते देखे कि आपको बयान नहीं कर सकती। ऐसा मौजज़ा मैंने पहले कभी नहीं देखा। इस्लामिक टीचर, यहाँ ये बात बताते हुए आपसे लाजमी एक बात शेयर करूंगी जिसको सुनकर आपको बहुत खुशी होगी। इस्लामिक टीचर, आपको मैं आपके ही बताए हुए एक ऐसे अमल के बारे में बताती हूँ जिसे मेरे एक हिंदू घराने की दोस्त ने मेरे कहने पर किया और उसका फ़ायदा ये हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह वो दोस्त दायरा इस्लाम में दाखिल हुई और उसके घर के 6 के 6 अफराद सब के सब ने इस्लाम कबूल किया और अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल हो चुके हैं। वो सारी फैमिली 5 वक्त की नमाजी है और उन्होंने 2 उम्रे और 1 हज भी अदा किया है। इस्लामिक टीचर, मेरी इस दोस्त ने इस्लाम कबूल किया, शरीयत को फॉलो कर रही है। मैं समझती हूँ कि ये मेरी बहुत बड़ी सादत है। उसके इस्लाम कबूल करने के बाद मुझे ऐसा लगता है जैसे मुझे दोनों जहां की दौलत मिल गई और इसका 100% क्रेडिट आपको जाता है। मैं इतनी खुश हूँ कि आपको बयान नहीं कर सकती। इस्लामिक टीचर, अब आपको इस अमल के बारे में बताती हूँ जिस अमल की वजह से मेरी दोस्त को इस्लाम की दौलत नसीब हुई। इस्लामिक टीचर, 4 साल कबल मैंने आपका एक दर्स सुना था जिसमें आपने लहसुन और सुई के साथ अल्लाह के नामों का अमल बताया था। उन दिनों हमारे हालात बहुत ख़राब थे। हमारा टेक वे था जो बहुत नुकसान पर चल रहा था। हम सोच रहे थे कि इसको ख़त्म कर दें। जब नुकसान पर नुकसान हो रहा है और कोई फ़ायदा नहीं हो रहा तो क्या ज़रूरत है इसी कारोबार में अपना पैसा बर्बाद करें। हम मियाँ बीवी यही बातें सोच रहे थे। उसी दौरान आपका अमल हमने देखा तो मैंने अपने खाविंद को तसल्ली दी कि देखो, दिल छोटा मत करो, हम किसी के साथ जुल्म नहीं करते, अल्लाह के रास्ते में पैसा भी खर्च करते हैं, ज़कात सदक़ात भी देते हैं, उसकी इबादत भी करते हैं, इस अमल के साथ उससे मांगते हैं। इंशाअल्लाह उसकी ज़ात पर मुकम्मल यकीन है, वो हमारे हालात ज़रूर तब्दील कर देगा। इस्लामिक टीचर, आप यकीन मानिए, जिस दिन हमने इस अमल को जारी किया, अल्हम्दुलिल्लाह उस दिन हमें इतनी आमदनी हुई कि पूरे महीने की आमदनी एक तरफ और उस दिन की आमदनी एक तरफ।
اس دن کے بعد ہر آنے والا دن ایسا تھا کہ بہتر سے بہتر ہی کی طرف جا رہا تھا، اور آج الحمدللہ اس عمل کی برکت سے ہماری ریاست کیلیفورنیا میں 3 ٹیک وے کی 3 برانچز ہیں، اور سب الحمدللہ بہت اچھا بزنس کر رہی ہیں۔ یہ تو میری کارگزاری تھی جو میں نے خود آزمائی۔ اب میں آپ کو اپنی سہیلی کی کارگزاری سناتی ہوں۔ الحمدللہ ہمارے میاں بیوی کا اخلاق اتنا اچھا ہے کہ پورا محلہ ہم سے متاثر تھا۔ ہمارے محلے میں ایک ہندو گھرانہ تھا، ان کے یہاں ہمارا بہت آنا جانا تھا۔ اس گھرانے کا تعلق انڈیا کے شہر گجرات سے تھا۔ وہ میری دوست اسلام سے بہت متاثر تھی۔ میں اپنی دوست کو اولیاء کرام کے واقعات اور صحابہ کرام کے واقعات بیان کرتی۔ وہ گھر آتی تو مجھ سے اسلام کے بارے میں پوچھتی رہتی۔ اسلامک ٹیچر، ایک دن ایسا ہوا کہ میری وہ دوست مجھ سے ملنے آئی۔ اس وقت وہ بہت پریشان اور اداس تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس سے پوچھا، بتاؤ کیا پریشانی ہے؟ مجھے اپنی پریشانی شیئر کرو تاکہ میں تمہاری مدد کر سکوں۔ پھر وہ کہنے لگی کہ میرے خاوند آج رو رہے تھے۔ ان کا لاس اینجلس میں کپڑے کا بہت اچھا کاروبار تھا جو بہت اچھا چل رہا تھا، مگر 8 ماہ ہونے کو ہیں، کام بہت ٹھنڈا ہو گیا ہے۔ ان 8 ماہ میں ان پر بہت قرضہ بھی آ چکا ہے۔ اب وہ پریشان ہے کہ قرض والے بہت تنگ کر رہے ہیں، اور آج انہوں نے گھر برائے فروخت کا اشتہار لگایا ہے، اور گھر فروخت ہوا اور قرضہ اتر جائے گا۔ جب میں نے اس کی ساری بات سنی تو اس کو تسلی دی اور اس کو میں نے اپنی ساری کارگزاری سنائی۔ پھر وہی دن تھا، اس نے مجھے کہا، دیکھو بہن، مجھے کلمہ پڑھاؤ، آج کے دن میں بھی اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ میرا دل بہت خوش ہوا۔ میں نے اسے کلمہ پڑھایا، نماز سکھائی اور اس کو اسی عمل کے بارے میں بتایا۔ اس عمل کو کرنے میں اس کی بہت مدد کی۔ اسلامک ٹیچر، اس نے بھی اس عمل کو جاری رکھا۔ الحمدللہ 4 دن بعد ان کی ساری فیملی نے اسی عمل کا معجزہ دیکھ کر اسلام قبول کر لیا۔ جب سے وہ بہن اس عمل کو جاری رکھے ہوئے تھی، تب سے میں رو رو کر اللہ سے دعائیں کر رہی تھی، یا اللہ تو ان کو اپنا معجزہ دکھا، ایسا معجزہ دکھا کہ سب گھر والوں کو اسلام کی دولت نصیب ہو جائے۔ اور اللہ نے میری سن لی، ایسا ہی ہوا۔ سب گھر والوں نے اس عمل کی وجہ سے اسلام قبول کر لیا، اور آج الحمدللہ اس عمل کی بدولت بہت بڑے بزنس مین بن چکے ہیں، حج اور عمرے بھی کر چکے ہیں، اور اس سال بھی ساری فیملی حج پر جائے گی۔ اسلامک ٹیچر، آپ پلیز میری یہ کارگزاری لازمی اپنے درس میں بیان کیجئے گا، یہ میرے لیے صدقہ جاریہ ثابت ہوگا۔ اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کے مسائل حل فرمائے، تمام تر لوگوں کے رزق کے معاملے میں پریشانی کو ختم فرما دے۔ اسلامک ٹیچر، اس عمل کو کرنے سے اللہ پاک کا بہت دھیان اور قرب بھی ملتا ہے۔ آپ کی بہن فوزیہ مقصود، لاس اینجلس، امریکہ۔ پیاری بہنوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ یہ عمل کیسا معجزاتی عمل ہے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ ایک لہسن پر آپ نے 30 مرتبہ بسم اللہ یا رزاق یا غنی پڑھنا ہے اور اس کو سوئی میں پرو دینا ہے، اور دوسرے لہسن پر بھی یہ عمل کرنا ہے۔ عمل مکمل کرنے کے بعد آپ نے اس لہسن کو کسی ڈھکن والے برتن میں ڈال کر اپنے بیڈ روم میں رکھ دینا ہے، اور تیسرے دن عمل دہرانا ہے۔ اس عمل کو خود بھی پورے یقین کے ساتھ کریں اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔